दुनिया में 24 घंटे में कब तो भी लग जाक मुर्दे गाड़ खाओ, तुम्हारे मुर्दे को 24 घंटे में, फजर में, जोहर में, असर में, मगरिब में, रात के 10 बजे, 11 बजे, 12 बजे, 3 बजे, सहरी के वक्त, कब तो भी 24 घंटे में कब तो भी दफन कर गाओ तुम्हें, तुम्हारे मुर्दे को। खबर में, आलम बरज़ख में मुर्दे को उठाकर बिठाकर, जो सवाल जवाब का सेक्शन आलम बरज़ख में शुरू होगा ना, वो असर के बाद मगरिब के करीब का वक्त रहेगा आलम बरज़ख का। तुम्हें सहरी के वक्त मुर्दे गाड़ खाए तो भी आलम बरज़ख का जो टाइमिंग रहेगा असर के बाद मगरिब से पहले, आलम बरज़ख का टाइमिंग। अब वहां उठ को बैठता मुर्दा खबर की दुनिया में, आलम बरज़ख में, मुनकिर नकीर, बड़ा हथौड़ा, इतना बड़ा हथौड़ा, इतना बड़ा हथौड़ा, ना मैं अपने अल्फाज में उससे बोल सकती हूँ, ना तुम्हें तुम्हारे 100 किलो के भेजे लेकर उसे समझ सकती। मेरे बोलने के अल्फाज से बड़ा, तुम्हारे समझने के भेजे से भी बड़ा वो गुर्स जो फरिश्ते मारने के वास्ते हथौड़ा लेको आती ना खबर में, उतना बड़ा। मिसाल इतनी समझ लो, अल्लाह के नबी बोलती पूरी दुनिया के इंसान और जिन्नात मिलकर वो हथौड़ा नहीं उठा सकते। सारे इंसान आदम से लेकर कयामत तक, पूरे इंसान भी, पूरे जिन्नाता भी, दुनिया में जितने जिन्नाता का अल्लाह पैदा करया, पूरी दुनिया के इंसान और जिन्नात मिलको वो हथौड़ा नहीं उठा सकते। इतना बड़ा हथौड़ा ले ले काती मुनकिर नकिर, कहीं को अल्लाह के नाफरमान गुनेगारां की चटनी पीसने के वास्ते आती खबर में, उतना बड़ा हथौड़ा ले आती। अब सवाल जवाब का जो सेक्शन शुरू होगा, खबर के 3 सवालात, असर के बाद मगरिब से पहले। सवाल करने वाला फरिश्ता सवाल शुरू करेगा, मन रब्बु का, अरे अल्लाह के बंदे बता तेरा रब कौन है। क्या बेहतरीन सवाल जी ये, तेरा रब कौन। अब इन्हें दुनिया में जिंदगी भर एक अल्लाह को आलम अरवा में जैसा वादा करया, अरे अल्लाह दुनिया तू ही मेरा रब है, मैं दुनिया में जाकर तेरी इबादत करूंगा। आलम अरवा में आदम अलैहिस्सलाम की पीठ से निकाल को अल्लाह पूछे स्टम्पो हमें वादा करे थे ना, उस वादे के मुताबिक पूरी जिंदगी एक रब की रब्बानियत को मानते हुए, एक अल्लाह पर ईमान रखते हुए, एक अल्लाह के सजदे करते हुए, एक अल्लाह के सामने माथा टेकते हुए, एक अल्लाह की रूको कर कर, एक अल्लाह से दुआएं मांगते हुए, एक अल्लाह के लिए कुर्बानी, एक अल्लाह के लिए नजरो नियाजे, एक अल्लाह के लिए कसम खाना, एक अल्लाह के लिए जीना, एक अल्लाह के लिए मरना, ऐसी जिंदगी उसकी गुजरी रहे तो खबर में सवाल पूछती मन रब्बू का, उसके मुंह से अल्लाह जवाब देने लगा था अपनी कुदरत कामिला से, रब्बी अल्लाह, मेरा रब अल्लाह, मेरा रब अल्लाह। कहीं को बोले तो इन्हें एक अल्लाह का बंदा था ना, मुवहिद बंदा, तौहीद परस्त बंदा, नमाजी बंदा, मुत्तकी बंदा, परहेजगार बंदा, नेक बंदा, अल्लाह इसके मुंह से जवाब देने लगा था रब्बी अल्लाह, मेरा रब अल्लाह। अगर इन्हें एक अल्लाह को नहीं मानने वाला, जत्ते कंकर वत्ते शंकर, जत्ते दरबारा जत्ते दरगाया वत्ते सजदे, जत्ते झाड़ा वत्ते मन्नता, ऐसी जिंदगी कर ले गया रहा तो मन रब्बू का खबर में पूछता फरिश्ता। अब एक रब रहा तो ना इन्हें मुंह से भकेंगा, एक रब हत्ताश नहीं इसका दुनिया में। कहाँ गए, को से गांव में गए वहां के रब्बा, को से दरगाह गए वहां के पीरा, को से झंडा करने गया वहां के वलिया, कहाँ कहाँ गया वहां के मुर्शदा मुरीदा, ऐसी जिंदगी काटा वाला। और ये धागा मुझे बुखार से बचाता, ये तावीज मुझे बीमारी से बचाता, ये गंडा मुझे बुरी नजर से बचाता, ये मोटा तोगरा मुझे जादू से बचा लेता, ये नींबू ये नारल मुझे हर किस्म के काले पीले जादुओं से, तिफली सिलिस में इल्मों से मुझे बचा लेता। ऐसी जिंदगी गुजारा वाला कहीं कहेंगा उसके मुंह को रब से उन्हें शिफा की उम्मीद रखो, रब से कभी दुआएं नहीं मांगा, हमेशा शिफा किससे लिया, नींबुआ से, नारला से, तावीजा से, पलीता से, वो नाला से, वो बाला से, ऐसी चीजों से शिफा हासिल करे, उनको रब समझा। कहीं निकलता इसके मुंह से रब्बी अल्लाह नहीं निकलता, हरगिज़ नहीं निकलता। अब जब नहीं निकलेगा तो क्या बोलेगा, हाय हाय अनला अदरी, मैं नहीं जानता मेरा रब कौन है, मैं नहीं जानता मेरा रब कौन है, नहीं जानता। अब ले फरिश्ता जो हथौड़ा पकड़े रहता, एक बार उठा को सिर पर दिया,
اللہ کے نبی بولتے ہیں 7 زمینوں کے نیچے چلے آتا انہیں ایک بار شاٹ ماریا تو دنیا میں مارنے والا بیٹ لیگ 6 ماریا تو زیادہ سے زیادہ گراؤنڈ پار ہو کو بال جائیں گا اس کا وتاچ نا گاؤں پار ہو کو دوسرے گاؤں کو کیا جاتا نہیں بال اس کا وہ گراؤنڈ کتنا بڑا رہتا وہ گراؤنڈ پار ہوئے سر کا شاٹ ماریں گا وتاچ نے اس کے پورا انرجی کی طاقت لگا ماریا تو بھی گراؤنڈ پار کریں گا فرشتہ اٹھا کو ایک شاٹ ماریا تو 7 زمینوں کے نیچے چلے آتا انہیں اللہ کے نبی کہتے ہیں قسم میرے اللہ کی کھا کر کہتا ہوں جو مار منکر نکر خبر میں سوال کے جواب نہیں دینے والے کو گاڑیں گے ٹھوکیں گے اگر وہ ایک مار احد پہاڑ پر مار دے قسم میرے اللہ کی یہ احد اتنا بڑا پتھر کا پہاڑ آٹا آٹا ریزہ ریزہ ہو جائے گا ویسا مار مارتا اور کیسے چیخا مارتا انہیں خبر والا کیسے چیخا مارتا اس کی چیخوں کی آواز انسانہ جناتا کو چھوڑ کو دنیا کی ہر مخلوق کو اللہ سناتا یہ چرندے یہ پرندے یہ جانوراں یہ چیلاں یہ کوے یہ گایاں یہ بکرے دنیا کے ہر کیڑے مکوڑے ہر چرندے پرندے ہر قسم کی مخلوق اس کی چیخوں کو سنے گی اس کی آواز کو سنے گی اللہ کے نبی کہتے ہیں میرے رب کا کرم ہے میرے اللہ کا کرم ہے کہ اللہ تعالی اپنے احسان سے انسان اور جناتوں کو ان بری چیخیں نہیں سناتا اگر انسان جنات یہ بری چیخیں اگر سن لیتے اپنے رشتہ داروں کو خبر میں گاڑنا چھوڑ دیتے بھول جاتے ڈر جاتے اور مردے کو خبر کے اندر گاڑے نہیں سرکا میدان میں مردے کو رکھو بھاگ کو چلے آتے اگر وہ چیخا انسانہ سن لیے تو اللہ بول رہا نہیں سنے آتا اسی لے لگ جا کھڈا کاڑ کو گاڑ کاتی میرے بھائیو ایک سوال پر ایک مار ماریں گے 7 زمینوں کے نیچے چلے گیا ہتھوڑا اٹھائیں گے پھر آگ اوپر بیٹھ جاتا کدو بیٹھے سر کا پہلے کیسا بیٹھا تھا ویسا بیٹھ جاتا اب لے دوسرا سوال ماں دینوں کا بتا تیرا دین کیا ہے زندگی پورا دین اسلام کو چلیا تو منہ سے نکلیں گا دین الاسلام میرا دین اسلام اسلام کے طریقے پر کبھی چلیا چلے ہندوان کا دیکھو ہندوان کے روش پر چلیا یہودیان کو دیکھو یہودیان کے روش پر چلیا نصرانیان کو دیکھو نصرانیان کے روش پر چلیا نصرانیاں کرنے کا یہ برتڑے اے منا پیدا ہوا کہتے انہیں برتڑے مناتا کہتے انگیجمنٹ شادی سے پہلے انگیجمنٹ انہیں اسے رنگ چڑھاتا کہتے انہیں سے رنگ پہناتا کہتے انہیں اسے جوڑا کرتی گئے انہیں اسے جوڑا کرتی گئے 2 جنے کو کھانا کھلاتی گئے کہا وہ شادی حال میں انگیجمنٹ بڑا شادی حال بڑی دعوت 10 یتیم غریب بچوں کی شادی ہو جاتی انگیجمنٹ میں فضول خرچی انگیجمنٹ کون کرتی سو عیسائیاں کرتی سو مسلمانہ نہیں کرتے آپ دیکھا دیکھی چلہ پھوکی عیسائیاں کا مسلمانہ بھی کرنا شروع کرے انہوں برتڑے مناتی ہمیں بھی برتڑے مناتی کیا فرق رہ گیا دیپاولی آتی ہندوان کی عید وہ دیپاولی میں انہوں پھٹاخے پھوڑتی ہمیں بھی پھٹاخے پھوڑتی انہوں بھی پھٹاخے ہمیں بڑے نہیں بچے کیا کی ضد کر رہی پھٹاخے بنا کے تو ہمیں لاتی جسٹ گھر میں گر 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 پھرنے کے 21 پھوڑ لیتی مل صاحب ڈھم کرنے کے بڑے بڑے نہیں پھوڑتے چھوٹے چھوٹے لاکھ پھوڑ لیتی کئی پھوڑتا بھائی وہ ہندوان کی عید تو کئی کر رہا بھائی ہندوان کی عید نصرانیوں کی عید ہر قسم کے یہود و نصرانیوں کے روش پر چلنے والا دین الاسلام میرا دین اسلام کا تو کیسا رے نکلیں گا منہ سے اسلام کو تھا کیا زندگی میں اسلام پر چلیا کیا اسلام تیری زندگی میں تھا کیا نہیں جب اسلام پر عمل نہیں کریا اسلام تیری زندگی میں نہیں تھا کہاں مٹھی نکلیں گا منہ سے دین الاسلام کا کہاں سے نکلیں گا نہیں نکلیں گا ہرگز نہیں نکلیں گا ہائے ہائے انا لا ادری میں نہیں جانتا میرا دین کیا ہے ہتھوڑا لے پھر فرشتہ گاڑتا اٹھا 7 زمینوں کے نیچے چلے آتا چیخا حصہ چیخا مارتا پھر اٹھاتا پھر اوپر آگ بڑھ جاتا پھر تیسرا سوال من نبیوں کا تیرے نبی کون تھے اور ایک حدیث میں کیا ہے تیسرا سوال ایک آدمی کے بارے میں پوچھا جائے گا من هو الذی بعث الیک وہ کون شخص تھا جسے اللہ نے نبی اور رسول بنا کر تیری طرف بھیجا تھا کبھی نبی کی نبوت کیا کرنے کا پڑیا رہا تو نبی کی نبوت کیا ہوتی نبی کی رسالت کیا ہوتی کا تو سمجھا رہا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کیا مقصد سے دنیا میں اللہ بھیجا وہ مقصد جانا رہتا تو نبی کی سیرت پڑھیا رہتا تو حدیث پڑھیا رہتا تو معلوم رہتا تھا نبی کون کنے گا زندگی میں نبی کی سنت پو چلیا نہیں نبی کی سیرت پڑھیا نہیں نبی کی حدیثہ لیا نہیں
जिंदगी पूरी किसको गुजारा? उनके बड़े बोले सरका गुजारा, उनके बुजुर्गा बोले सरका चल्या, उनके इमामा बोले सरका चल्या, उनके मुफ्तिया बोले सरका अमल करया। खाली बड़े में जिंदगी कर लिया, वहां तक गया नहीं, नबी तक। नबी की सीरत मालूम नहीं, नबी का तरीका मालूम नहीं, नबी की जिंदगी मालूम नहीं, नबी क्या करे मालूम नहीं, तो क्या मट्ठी जवाब देगा मुंह में खबर में? मेरे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे, क्या जवाब देगा? हरगिज नहीं जवाब देगा। अब ये सवाल के जवाब चलते रहते, नहीं जानता, हथौड़ा ले गाड़ता फरिश्ता सात जमीना के नीचे धंसते रहता, धंसते रहता, निकलते रहता। फरिश्ते के मार, इसके चीखे, अल्लाह का अजाब, अल्लाहु अकबर। एक नेक इंसान खबर में फरिश्ते सवाल करेंगे, मन रब्बू का, अल्लाह का नेक बंदा अल्लाह की कुदरत से जवाब देगा, रब्बी अल्लाह, मेरा रब अल्लाह है। माँ दीनू का, तेरा दीन क्या है? अल्लाह का नेक बंदा जवाब देगा, दीनी अल इस्लाम, मेरा दीन इस्लाम है। मन हुआ अल्लज़ी बासा इलैक, वो कौन शख्स था जिसे अल्लाह ने नबी बनाकर तेरी तरफ भेजा था? हुआ मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, वो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे। मन नबियु का, तेरे नबी कौन थे? नबियाना मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे। तीनों सवाल, तीनों जवाब, तीनों क्वेश्चन, तीनों आंसर, सही सवाल सही जवाब। अब लोगों को क्या मालूम तीन ही क्वेश्चन होती, नहीं खबर में 4 क्वेश्चन होती। हमने सब जने क्या मालूम, खबर में 3 क्वेश्चन होती, हदीस में है 4 क्वेश्चन होते खबर में। जो इंसान 3 सवालों के जवाब परफेक्ट देता, अल्लाह के फरिश्ते उसे चौथा सवाल करेंगे, अरे अल्लाह के बंदे, तुझे कैसा मालूम हुआ तेरा रब अल्लाह है? तूने कैसा जाना तेरा दीन इस्लाम है? तुझे कैसे पता चला तेरे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है? क्या परफेक्ट जवाब दिया ना बा तू, क्या मस्त जवाब दिया ना रे तू। अरे कैसा मालूम हुआ भाई तुझे? क्या बोलता उन्हें, अना खरआ फिल कुरान, अना खरआ फिल कुरान, मैंने दुनिया में कुरान में पढ़ा, मेरा रब अल्लाह है, मेरे दीन इस्लाम है, मेरे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। अना खरआ फिल कुरान, मैंने कुरान में पढ़ा, आमनतु बिह, मैं उस पर ईमान लाया, व अमिलतु बिह, मैं उस पर अमल किया, और व दाअवतु बिह, और उसकी दावत का काम मैंने किया। कुरान में क्या है वो पढ़ता था, उसे समझता था, उस पर अमल करता था, और उस कुरान की दावत का प्रचार करता था। तब जाकर मुझे मालूम हुआ मेरा रब अल्लाह, मेरे दीन इस्लाम, मेरे नबी मोहम्मद का, तो तब मुझे पता चला। अब अडिकमेंट के मेरे भाई हो, मेरी आवाज सुनने वाली मेरी माँ बहनों, मैं तुम ना सवाल कर रहा हूं, एक दिन में कितना कुरान पढ़ती तुम्हें? एक दिन में कितना कुरान पढ़ती? एक हफ्ते में कितना कुरान पढ़ती? एक महीने में कितना कुरान पढ़ती? साल में कुरान पढ़ती मालूम मुझे? एक साल में रमजान आए थे, किच धूल पड़ी सो कुरान को, किताबन झटक को, वो कपड़े में लपट को रखे सो निकाल को, नहीं का तो मखमल की पेटी में वो हल्लो चाबी निकाल को पेटी में से निकाल। कुरान कब निकलता? रमजान में निकलता। और सिर पर सड़ी सो टोपी चूहे कतर ले खाई रहती, वो टोपी सिर के ऊपर रमजान में आती सीधा हजरत के, और जोब में इतनी लंबी मिसवाक, हालांकि वो मिसवाक को कट कर लिया तो अंदर घुसले बढ़ती हो नहीं, इतनी लंबी, आधी अंदर टंगते रहना, आधी बाहर इंटले खड़े रहना। कई को दुनिया वाले दिखाने बड़ा रोजदारी ने, वो रमजान की सड़ी सो टोपी, वो एक लंबा मिसवाक, और हाथ में तस्बीह लेको मुंह करने का सुखा ले फिरता, और उस दिन कुरान पढ़ता ही नहीं, पढ़ा तो जर्रा पढ़ता, नहीं का तो तरावे में सुनता। रमजान में पढ़े सो कुरान, फिर घट कपड़ा लपट को नाड़ा फिरा घाटा डाल रखे सो, नेक्स्ट रमजान कुछ खोलने का, नेक्स्ट रमजान कुछ फेटी ओपन होने का। अरे बीच में मरे तो, बीच में तुम्हारी रूह कब्ज हुई, फरिश्ता पूछता मन रब्बू का, माँ दीनों का, मन नबियों का, क्या जवाब देती तुम्हें? क्या जवाब देती तुम्हें? रोजाना हमें घंटिया से मोबाइल लेको बैठती, अंगलियां कर ले ऐसा अंगली लेके ऊपर ढकलती फेसबुक में, ये वीडियो कैसा की, वो वीडियो कैसा की, वो वीडियो कैसा की, वो वीडियो। अब उन्हें कब तक देख ले बैठता?
صبح سے ظہر ہو جاتا، ظہر سے عصر آ جاتا، عصر سے مغرب آ جاتا، مغرب سے عشاء آ جاتا، لیکن اس کا ڈھکلنا وہ نسپڑی گھسے سر کا تمباکو گھسے سر گھسنا کم ہوتا نہیں، گھستے رہتا. انہیں کیا تلاش تھا؟ نیچے وہ فیس بک کی خبر ملتی کہ منچے کہاں اینڈ آتا کی تو اٹھاتے رہتا، اوپر گھستے رہتا. اے اللہ کے بندے، مرتے دم تک یوں اٹھا لے گیا تو فیس بک کا خبر نہیں ملتا تجھے، آتے رہتا. تو کیوں ڈھکلتا رہتا ہوں؟ آتے رہتا. مرتے دم تک ڈھکلیا تو بھی نہیں ملتی فیس بک کی خبر ہی نہیں. اب اسی خبر میں انہیں روزانہ کہتے کہ گھنٹے انٹرنیٹ میں برباد کر لے بیٹھتا. ایک 10 منٹ روزانہ قرآن پڑھتا، 10 منٹ قرآن، 10 منٹ اگر روزانہ قرآن پڑھیں گا تو خبر میں منہ سے جواب نکلیں گا. اے فرشتوں، میں قرآن میں پڑھتا تھا جی، تب جا کو مجھے پتا چلا جی میرا رب اللہ، میرا دین اسلام، میرے نبی محمد کا تو مجھے معلوم ہوا. انٹرنیٹ میں گھنٹوں تک اپنے وقت کو ضائع کرنے والے نوجوان کیا جواب دیں گے؟ خبر میں کیا جواب دیں گے آپ لوگ ان 3